बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मुल्क में बसने वाले और मुल्क से बाहर जहां कहीं पर भी आप हमें देख रहे हैं, ईद उल अज़हा की खुशियां बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला इसी तरह से आपको अगले आने वाले सालों में भी ये खुशियां देखने नसीब करे, और जिन्होंने कुर्बानियां दी हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी ये कुर्बानियां कबूल फरमाए। जिन्होंने ये हज अदा किया है अल्लाह ताला उनके हज कबूल फरमाए, और जिन्होंने कुर्बानी नहीं दी अल्लाह ताला उनको अगले साल इसकी तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, कल ईद के दिन काफ़ी ज़्यादा मसरूफियत रही, तो इस वजह से हम आपकी खिदमत में हाजिर नहीं हो सके। आज हमारे पास कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। बड़ी खबर ये आ रही है नाज़रीन के मशरक़ वस्ता में एक बार फिर हालात ख़राब हो गए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान की जानिब से स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के हवाले से दी जाने वाली जो तजावीज़ हैं उनको मुस्तरद करने के बाद सेंटकॉम ने आज बड़ा हमला किया है जनूबी ईरान में, और कुछ अहम तरीन जो टारगेट्स हैं उनको तबाह करने का दावा किया गया, जिसके जवाबी वार में ईरान ने अमरीकी फौजी अड्डे को निशाना बनाया है। इस वक्त हालात काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो रहे हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से बदल रही है और मशरक़ वस्ता के अंदर दोबारा से जंग के बादल मंडलाने लगे हैं। ईरान और अमरीका के दरमियान जंग बंदी के बावजूद अमरीका की जानिब से दूसरी बार ईरान के ऊपर हमला किया गया है। नाज़रीन, ये हमला जनूबी ईरान में बंदर अब्बास का जो इलाका है वहां पर एक ड्रोन लॉन्चिंग साइट जो है उस पर हमला करके किया गया। नाज़रीन, ये ईद के दूसरे रोज यानी आज जो है वो तकरीबन दिन के 12 बजे का टाइम था जब ये अटैक किया गया, और खबरें ये आ रही हैं कि जो ईरान है उस की जानिब से इस चीज़ को मुस्तरद किया गया कि यहाँ से कोई ड्रोन्स इनके ऊपर लॉन्च करने वाले थे, वो अपने हुदूद के अंदर मौजूद थे ना जनूबी ईरान में। तो सेंटकॉम ने कहा है, सेंटकॉम के जो चीफ हैं उन्होंने कहा है कि यहाँ से जो उड़ने वाले ड्रोन है वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ में अमरीकी तंसीबात के लिए खतरा बन रहे थे, जिसलिए हमने यहाँ पे हमला किया और 4 ड्रोन्स को हमने तबाह किया है। जिसके बाद नाज़रीन ईरान ने मिसाइलों से जवाबी वार शुरू कर दिया। नाज़रीन, ईरान ने अमेरिका की जो तंसीबात हैं कुवैत के अंदर उनको निशाना बनाया है और उसमें से अहम तरीन टारगेट्स को तबाह करने का दावा किया है। नाज़रीन, इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है कि जब से मुज़ाकरात शुरू हुए हैं ये दूसरा मौका है कि अमेरिका की जानिब से दरअंदाजी की गई, और साथ ही साथ अमेरिका ये भी कह रहा है कि इससे जंग बंदी में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मतलब अजीब ढिठाई का मामला है। आप देखिए कि एक तरफ तो जंग बंदी और बातचीत, और दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि हम अटैक भी कर रहे हैं और जंग बंदी के ऊपर इसका असर नहीं पड़ेगा, ये तो हमने जो मोस्ट इमीडिएट खतरात थे उनके ऊपर अटैक किया है। तो अमेरिका की जानिब से नाज़रीन ये जो सब कुछ किया जा रहा है ये डेफिनेटली जो पाकिस्तान की मुज़ाकरात के लिए की जाने वाली, सालसी के लिए की जाने वाली कोशिशें हैं उसके लिए एक बड़ा धचका हो सकती है, क्योंकि ईरान इस वक्त बिल्कुल किसी किस्म का कोई भी कंप्रोमाइज करने के लिए तैयार नहीं। ईरान ने वाज़ेह तौर पे कहा है कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ पर हम कोई भी अमरीकी इजारादारी या फिर अमरीकी तजावीज़ जो है वो हम मुस्तरद करते हैं। अब स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से किसी जहाज ने गुजरना है तो वो टैक्स देगा। ईरान टैक्स जो है उन्होंने लगाया। पहली मरतबा आप देखिए नाज़रीन के अमरीका के ऊपर ईरान टैक्स लगा स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ वाला। आज से पहले अमेरिका दुनिया के ममालिक के ऊपर टैक्स लगाता रहे, लेकिन आज ईरान जो है उसने कह दिया कि हम स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के ऊपर, अमेरिका के ऊपर खास तौर पे ये टैक्स जो है वो लगा रहे हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि ये बहुत गैर मामूली सूरत हाल इस वक्त बन चुकी है, क्योंकि ये जो आलमी अहम तरीन बहरी गुजरगाह है ये इस वक्त पूरी तौर पे ईरान के कंट्रोल में है। अमेरिका दावा तो कर रहा है, अमेरिका कह रहा है कि ठीक है आप जो है वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से जहाज़ों को गुजरने दे, 1 महीने के अंदर हम मुहासरा खत्म करेंगे, यानी 1 महीने तक हम मुहासरा जारी रखेंगे मुज़ाकरात के दौरान, और उसके बाद जो है वो इसको खोल दिया जाएगा। लेकिन वो भी उस सूरत में कि जब ईरान जो है ये हमें जो है वो गारंटी देगा इसकी कि इसकी किसी किस्म की हम फीसें वसूल नहीं करेंगे। दूसरी तरफ ईरान ने कहा कि 24 अरब डॉलर जो हैं अगर आप मुज़ाकरात के लिए सीरियस हैं तो हमारे मुंजमद असासों में से 24 अरब डॉलर वो फौरी तौर पे रिलीज किए जाएं। ये
فوری طور پہ جب ریلیز کریں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ امریکہ سیریس ہے اور پھر ہم چیزوں کو آگے لے کر چل سکتے ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ فی الحال سر دست اسٹریٹ آف ہارمز اور اس کے بعد ایٹمی پروگرام کے اوپر کوئی بات چیت نہیں ہوگی۔ یہ جو ہے وہ بدرجہ آگے بڑھتے بڑھتے جب مذاکرات چلیں گے، کم از کم یہ جو مذاکرات ہیں یہ 3 سے 6 مہینے تک جا سکتے ہیں اور اس کو حتمی جو معاہدہ ہے اس تک پہنچنے میں کافی ٹائم جو ہے وہ لگ سکتا ہے۔ لیکن امریکہ کے ناظرین اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ جو ہے وہ یہ چاہ رہی ہے کہ کسی بھی طریقے سے جو مڈ ٹرم ہے اس سے پہلے ایران کے ساتھ کوئی اس طرح کی دباؤ ڈال کے تو کامیابی حاصل کر لی جائے، کیونکہ مڈ ٹرم جو ہے اس میں ریپبلکنز کو اپنا جو دیکھیں تو معاملات ختم ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، کیونکہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جو پالیسیز ہیں وہ اس وقت امریکی عوام پسند نہیں کر رہی ہیں، خاص طور پہ جنگوں کے حوالے سے کہ انہوں نے جنگیں ختم کروانے کا دعویٰ کیا لیکن آ کے انہوں نے ایران کے اوپر حملہ کر کے تو ایران یہ امریکی فوج کو ایک نئی مصیبت میں ڈال دیا ہے۔ امریکہ اب ایک ایسے معاملے میں پھنس چکا ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز پہلے نارمل چل رہی تھی، اس میں پوری دنیا میں کسی قسم کا کوئی ٹیکس نہیں وصول کیا جا رہا تھا، لیکن آج جو ہے وہ ایران نے اس پہ مکمل کنٹرول بھی حاصل کر لیا ہے اور صرف امریکی حملے کی وجہ سے۔ اور امریکہ نے جو ایران کے حوالے سے دعویٰ کیا تھا کہ ہم ان کو ایٹمی پروگرام نہیں بنانے دیں گے، ایٹمی ہتھیار نہیں بنانے دیں گے، تو امریکہ اس میں بھی کامیاب نہیں ہو سکا، یعنی ٹارگٹ اچیو نہیں۔ انہوں نے کہا جی کہ ہم نے ان کے نیوی کو تباہ کر دیا، ہم نے ان کی ایئر فورس کو تباہ کر دیا، ہم نے ان کی میزائل سائٹس کو تباہ کر دیا، ایران بالکل اپاہج ہو گیا۔ تو پھر آپ سے اسٹریٹ آف ہارمز کیوں نہیں کھل رہی ہے؟ کیوں نہیں وہاں پہ آپ جو ہے وہ اپنا اثر رسوخ اپنی طاقت کا استعمال کر رہے؟ کیوں مذاکرات پہ آئے ہوئے ہیں؟ جب ان کے پاس پاور ہی کوئی نہیں ہے تو پھر آپ جو ہے وہ اس کو جائیں اور جا کے کیپچر کر لیں۔ لیکن ناظرین یہاں پہ صورتحال بڑی ڈیفرنٹ ہے۔ ایران نے اب ایران کو پتہ چل چکا ہے کہ اب دنیا نے بھی دیکھ لیا ہے کہ ایران جو ہے اس کی پاور کیا ہے۔ ایران کو آس پاس کے جو عرب ممالک ہیں انہوں نے بھی جانچ پرکھ لیا ہے کہ ایران کی طاقت کیا ہے۔ اب امریکہ جیسے بڑے جینٹ اور اسرائیل جیسی ایک بڑی طاقت مشرق وسطیٰ کی اس کو پچھاڑ دینا یہ کوئی معمولی کام نہیں ہے۔ اب جو دیگر طاقتیں ہیں وہ ایران کے ساتھ مل کے کام کرنا چاہتی ہیں۔ عرب ملک جو ہیں وہ تو بالکل بھی ایران کے ساتھ ماں سوائے متحدہ عرب امارات کے، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ میرے ساتھ تو عرب ملک بھی نہیں کھڑے ہوئے، تو وہ ان کے علاوہ کوئی پنگا لینے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ اب ایسے حالات میں ایران جو ہے وہ صرف اور صرف پاکستان کی کوشش ہے کہ آپ جو ہے وہ بات کریں ایٹمی ہتھیاروں کے اوپر، ابتدائی طور پہ بات کریں، اور ٹرمپ بھی یہی چاہتا ہے کہ کسی طریقے سے ان کے معاملات جو ہیں وہ فوری طور پہ کوئی اس طرح کا فیس سیونگ ان کو مل جائے کہ وہ کہیں یہ دیکھیں جی ہم نے کامیابی حاصل کر رہی ہے۔ لیکن اعتماد چونکہ ایران کو بھی نہیں، ایران بڑے عرصے سے امریکہ کے ساتھ ڈیل کرتا آ رہا ہے، امریکہ ادھر بات چیت کرتا ہے ادھر حملہ کر دیتا ہے، یعنی اس کے اوپر کسی قسم کا ٹرسٹ کرنا پاسبل نہیں ہے۔ ایرانی قیادت بڑی محتاط طریقے سے آگے بڑھ رہی ہے، وہ پاکستان کا بھی احترام کر رہے ہیں، پاکستان کی بات کو بھی وہ اکنالج کر رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ ہم بڑی قدر کرتے ہیں، لیکن ہمیں امریکہ کے اوپر اعتبار نہیں ہے۔ دوسری طرف چائنا وہ بھی چاہتا ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز کے اوپر ٹیکس نہ لیا جائے، لیکن ایران نے کہا کہ نو، اس طرح کی کوئی بات نہیں ہوگی۔ اور پہلے تو بات ہوئی کہ یون کے اندر یہ لیا جائے گا، لیکن بعد میں کہا گیا جی نہ، صرف ایرانی ریال کے اندر یہ پیسے وصول کیے جائیں گے۔ اور اسی لیے دنیا کی 200 سے زیادہ بڑی کمپنیاں جو جہاز رانی کی کمپنی ہیں انہوں نے ایرانی بینکس کے اندر ایرانی ریال کے اندر اکاؤنٹس جو ہیں وہ تک کھلوا لیے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔